हम करते हैं सवाल अमीर अहले सुन्नत से, देते हैं जवाब अमीर अहले सुन्नत, मुर्शिद का जवाब मीठा मीठा मीठा, मुर्शिद का जवाब प्यारा प्यारा प्यारा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बापू खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आप कैसे हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन का एहसान दामन मुस्तफ़ा हाथों में। तो भाई आज हमारे मदनी मुन्नों के लिए, मदनी मुन्नियों के लिए, मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए क्या मदनी फूलें, क्या मदनी गुलदस्ते हैं। इससे पहले कि हम आपको आज का बताएं, आपको पिछले सिलसिले की झलकियां दिखाते हैं। जी, मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए क्या मदनी फूलें, क्या मदनी गुलदस्ते हैं। आमिर अहले सुन्नत के मदनी गुलदस्ते, मदनी मुन्ने देखेंगे, फिर इनको कुछ समझाएंगे भी। आइए देखते हैं। अब हाथ इस तरह उठाने कि ये अंगूठे जो है ये कानों की लौ तक लग जाए या कानों की लौ तक पहुंचे, लगे ना भी तो कोई अर्ज नहीं। देखिए ये दो हाथ मदनी मुन्नी ने उठाए और दोनों हाथ चादर में छुपे हुए, तो इसी तरह दोनों हाथ चादर में छुपे होने चाहिए। इस तरह बहनों के मदनी मुन्नों की तरफ चलते हैं। जो मदनी गुलदस्ते अमीर अहले सुन्नत के उसके मुताबिक हम कोशिश करते हैं। अब आपने अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। क्या कहते हुए जाना है? अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। ठीक है, जबरदस्त। आप रुकू में जाएंगे तो पीठ अच्छी तरह बिछी हुई हो, पानी का प्याला रखा जाए तो ठहर जाए। समीअल्लाहु लिमन हमिदा, समीअल्लाहु लिमन हमिदा। जब हम अकेले होंगे तो समीअल्लाहु लिमन हमिदा कहकर खड़े हो गए, फिर क्या कहेंगे? अल्लाहुम्मा रब्बना व लकल हम्द। माशाअल्लाह अज़्ज़वजल, मदनी गुलदस्तों की बरकत से, मदनी फूलों की बरकत से हमारे मदनी मुन्ने, मदनी मुन्नियां नमाज सीख रहे हैं। अब कौन सा मदनी गुलदस्ता दिखा रहे हैं आप? अब हम चलते हैं सजदे के मदनी गुलदस्ते की तरफ। अब सजदे में जाना, पहले घुटने जमीन पर रहेंगे, इसके बाद दोनों हथेलियां, और इसके बाद नाक, इसके बाद पेशानी, और सजदे से उठेंगे तो इसका उलट करेंगे, यानी पहले पेशानी फिर नाक फिर हथेलियां उठाकर आप बैठ जाएंगे। इन दोनों सजदों के दरमियान बैठने को जलसा बोलते हैं। तो अब अल्लाह अकबर कहते हुए सजदे में जाना है, पहले घुटने जमीन पर रहेंगे, फिर दोनों हाथ, फिर नाक, फिर पेशानी, और मुस्तहब है कि सजदे में जाते हुए सीधी तरफ जोर देना है और सजदे से उठते हुए उल्टी तरफ जोर देना है, और पहले हाथ नहीं रखने, जबकि मजबूरी हो तो अलग बात है। अल्लाहु अकबर। सजदे में पेशानी जमीन पर जम जानी चाहिए। सजदे में नाक की नोक नहीं बल्कि नाक की हड्डी जमीन पर लगनी चाहिए। इस तरह की ये हड्डी लगी हुई है मेरी, अब ज़िम्मन नाक की नोक लगी हुई ना अलग बात है, लेकिन हड्डी लगनी जरूरी है। तो नाक की नोक को दबाएंगे तो हड्डी लग जाएगी। इस तरह पेशानी जमीन पर जमी हुई होनी चाहिए। अगर कारपेट नरम है या किसी बाग की हरियाली पर आप सजदा कर रहे हैं या किसी इसी तरह के नर्म चीज पर आप सजदा करें, तो ये जरूरी है कि पेशानी इतनी दबाएं कि अब दबाएंगे तो नहीं दबेगी। अगर आपने हल्की छोड़ दी या कब दबाई के मजीद दबाने की गुंजाइश थी तो सजदा नहीं होगा। जब सजदा नहीं होगा तो नमाज नहीं होगी। तो अब अच्छी तरह सजदे में जाने के बाद दोनों हाथ जो है इनके बीच में सर होना चाहिए और पेट रानों से खुले हुए हों, करवटों से बाजू जुदा हो। अलबत्ता इमाम के साथ सफ में नमाज पढ़ रहे हैं, दूसरे लोग आपके आसपास हैं, दूसरे नमाजी, तो उस वक्त बाजू जो है इस तरह करवटों से मिला लेंगे, वरना खुले रखेंगे। इसी तरह पांव की 10 उंगलियां मुड़ जाएं
और उसका पेट जमीन से लगा हुआ हो और इन उंगलियों का रुख किबले की तरफ होना चाहिए। नाक की हड्डी पर नजर होनी चाहिए। हाथ की उंगलियां भी इत्तिदाल के साथ हो और किबला रुख हो। अब कम से कम 3 बार कहिए सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला। अब अल्लाह अकबर कहकर सज्जे से सर उठाना है। पहले पेशानी उठाएंगे, फिर नाक, फिर दोनों हाथ। अल्लाहु अकबर। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मदनी गुलदस्ते के बाद अब हम आ चुके हैं मदनी मुन्नों की तरफ। देखिए, आप जाना सजदे में, ठीक है। सजदे में भी कुछ बातों का मदनी मुन्नियों का फर्क है और कुछ मदनी मुन्नों का फर्क है। तो हम पहले आ रहे हैं आपकी तरफ, ठीक है। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाना है और इख्तिताम तकबीर सजदे में करनी है। जैसे आप आए थे ना समी अल्लाहु लिमन हमीदा से उठते हुए आए थे, सीन यहां पर और हमीदा की हा यहां पर, ठीक है। अब आपने अल्लाहु अकबर का अलिफ कहते हुए हिलना है, अल्लाहु अकबर, और बर पर नीचे होना है। और इस्लामी बहनों ने भी इसी अंदाज से सजदे में जाना है। या एक चीज याद रहे, जैसे सजदे में जाते हैं ना, उसमें सीधी तरफ जोर देकर जाना ये मुस्तहब है। अच्छा। और जब सजदे से यानी हम क़याम की तरफ खड़े होते हैं, यानी समझे 2 सजदों के बाद, तो उल्टी तरफ जोर देते हुए आना है, ये मुस्तहब है। तो अब ये चीजें लाज़िम बात है, मदनी मुन्नों को प्रैक्टिकल हो सके ना हो सके, ये मुस्तहब है। इनके कान में पड़ेगी, मश करेंगे तो हो सकता है ये हो सकेगी। तो हम इसका फिल वक्त इनको नहीं बोल रहे। अच्छा, अब आपने इस अंदाज से जाना है। जाने के बाद क्या होगा कि पहले दोनों घुटने एक साथ, फिर हाथ, फिर पेशानी रखना है। प्यारे मदनी मुन्नो, जो आपने पेशानी रखनी है उसका तरीक़ेकार ये होगा, जिस तरह ये जमीन है, ठीक है, ये जमीन है। अब पहले ये, फिर उसके बाद ये रखें, ठीक है। और जब उठाएंगे तो पहले पेशानी, फिर ये अंदाज होना चाहिए, ठीक है। हथेलियां जमीन पर रखें कि उंगलियां मिली हो और किबला रुख हो। ये हथेली जो है ना, ये जमीन पर और किबला रुख, इस अंदाज से हथेलियां रखेंगे। राने पेट से कलाइयां जमीन से और बाजू करवट से जुदा हों, यानी ये समझे, ये रान है, रान पिंडली से, ये पिंडली, ये रान है, और ये रान और ये पेट। गर्दन उठाइए थोड़ी, ये देखें। जब हम इस तरह हाथ रखते हैं तो बताइए आप, क्या 10 उंगलियां किबला रुख है? नहीं। तो मदनी चैनल के नाते आप भी गौर कीजिए, इसमें ये कि अंगूठा जो है इसको थोड़ा सा यूं करना होगा। तो अब जो है रुख कहाँ हो गया जी, 10 की 10 उंगलियों का रुख जो है बैतुल्लाह शरीफ की तरफ होना चाहिए। ठीक है, अब आप करके दिखाइए जी, आप भी देखें, आप भी देखें जी। मदनी मुन्ने सजदे में देखेंगे कहाँ? हाँ, सजदे में नजर नाक पर रखेंगे और इसके साथ पांव की 10 उंगलियों का पेट किबला रुख जमीन पर लगाना। कैसे लगाएंगे भाई? चले सजदे में जाइए, सजदे में जाएं। माशाअल्लाह, हमारे जो एक मदनी मुन्ने, इनकी 10 की 10 उंगलियां लगी हुई है। इसी अंदाज से मदनी मुन्नो आपने सजदा करना है और 3 बार तस्बीह कह दीजिए, सुब्हान रब्बियल आला। क्या पढ़ेंगे? सजदे में जो हाथों की 10 उंगलियां हैं उसका रुख भी बैतुल्लाह शरीफ की तरफ, और जो पांव की 10 उंगलियां मुड़कर ये भी किबला रुख हो जाएंगी। मदनी मुन्नी साहिबा आप आ जाएगी, अब आप तैयार रहिए। देखिए, अब अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में आपने उसी तरह जाना है। अच्छा देखिए, पैर इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों के फर्क हैं, ठीक है। बैठने का अंदाज में फर्क है, हाथ वैसे ही होंगे, नाक वैसे ही लगेगी, पेशानी वैसे ही लगेगी,
پیر کی انگلیاں مدنی منوں نے لگانی ہے، مدنی منیوں نے نہیں لگانی. مدنی منیاں ایک طرف پاؤں نکال دیں گی. اب ہم چل رہے ہیں جلسے کی طرف. کیا سجدے کے بعد دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں جلسہ. آئیے دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ جلسے کا. سجدہ کرنے کے بعد جب اٹھیں گے سیدھے پاؤں کا پنجہ اس طرح کھڑا کریں کہ اس کی انگلیاں قبلہ رو رہیں اور الٹا پاؤں بچھا کر اس پہ اطمینان سے بیٹھے. دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں. جلسے میں دونوں ہاتھ جو ہے وہ گھٹنوں کے قریب رانوں پر رکھیں گے اور معتدل حالت میں ہوں گے، نہ یوں نہ یوں نہ ایک دم یوں نہ یوں، بلکہ گھٹنوں کے پاس اس طرح اصلی حالت میں رکھیں گے. جلسے میں نظر گود میں ہونی چاہیے، مستحب ہے، نہ بھی رکھی تو گناہ نہیں. اور اس میں کم از کم ایک سبحان اللہ کہنے کی مقدار سیدھا بیٹھنا واجب ہے. اگر فوراً سجدے میں چلے گئے تو ترک واجب ہوگا. جیسے بعض لوگ سیدھا نہیں بیٹھتے، یعنی میں اس غلط انداز کا عملی طریقہ آپ کو بتاتا ہوں. جیسے یہ سجدے سے اٹھے اللہ اکبر اللہ اکبر، اس طرح ہم لوگ جلدی میں کرتے ہیں تو یہ غلط طریقہ، واجب ترک ہوگا اور نماز مکروہ تحریمی واجب الاعادہ ہو جائے گی. جلسے کے درمیان اگر چاہیں تو مستحب یہ پڑھ لیں اللہم اغفر لی. تو جلسے میں جب اللہم اغفر لی کہہ لیں گے تو خود بخود ایک سبحان اللہ کی مقدار بیٹھنا بھی ہو جائے گا. پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جانا ہے. گھٹنے تو آپ کے رکھے ہوئے زمین پر ہی، دونوں ہتھیلیاں پہلے رکھیں گے، پھر ناک، پھر پیشانی، اور وہی اس کے مستحبات ہیں جو پہلے آپ نے ادا کیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. پیارے مدنی منو، اب ہم سجدے سے جلسے کی طرف آئیں گے. یعنی ہم سجدے کے بعد بیٹھتے ہیں نا، تو ہم سجدے کے بعد بیٹھیں گے. تکبیر کہتے ہوئے جلسے میں جانا ہے. جو ہم تکبیر میں آئے تھے اللہ اکبر، یعنی سر اٹھے گا، اللہ اکبر، بر پر بیٹھ جائیں گے. تو یہ بہت تیزی سے، یعنی اللہ اکبر کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ اکبر اور بیٹھ جائیں. اس طرح کر کر بیٹھیں گے. ٹھیک ہے؟ اس میں پہلے پیشانی، پھر ناک، پھر ہاتھ، پھر گھٹنے اٹھیں گے. جیسے ہم آئے تھے پہلے گھٹنے لگائے، پھر ہاتھ لگایا، پھر ناک، پھر پیشانی. اب الٹا ہوگا کہ پہلے پیشانی اٹھے گی، پھر ناک، پھر ہاتھ، پھر گھٹنے. گھٹنے تو اس وقت جب ہم دوسرے سجدے سے کھڑے ہوں گے تو یہ اٹھے گا. ٹھیک ہے. سیدھا قدم کھڑا کر کر الٹا بچھا کر اس پر بیٹھنا ہے. سجدے میں چلے جائیں. ابھی صرف اسلامی بھائی جائیں. مدینہ. اچھا اب کیا ہو گیا کہ آپ کا سیدھا قدم کھڑا کر کر الٹا بچھا کر اس پر بیٹھنا ہے. ایک پاؤں کی انگلیاں جو ہے قبلہ رہیں گی اور دوسرا پاؤں بچھا کر اس طرح اس پر بیٹھنا ہے. دیکھیں یہ سیدھا پاؤں جو ہے اس کو کھڑا رکھنا ہے اور الٹا جو پاؤں ہے اس پر یہ بیٹھ جانا ہے. تو پیارے مدنی منو، ہمیں نماز پڑھتے وقت ان باتوں کا خیال رکھنا ہے اور ذہن میں یہ ویڈیوز لے کر آنی ہے کہ کس طریقے سے بتایا ہے، کس طریقے سے ہمارے امیر علیہ سنت نے ہماری اصلاح فرمائی تھی. اگر آپ کسی اور انداز سے بیٹھتے ہیں تو وہ انداز غلط ہے. اب مدنی منع اسی انداز سے نماز پڑھنی ہے. دونوں ہاتھ رانوں پر رکھیں اور نظر کہاں رکھیں گے؟ گود پہ. ادھر بھی آپ نے انگلی جو ہے سیدھی رکھنی ہے انگوٹھے کی، اور جو ہے لٹکانا نہیں ہے. بعض بچے لٹکا دیتے ہیں تو یہاں یہ طریقہ جو ہے درست نہیں ہے. ہاتھ آپ نے اوپر کی جانب رکھنے ہیں. ٹھیک ہے مدنی منع؟ ماشاء اللہ. اور اس میں آپ نے کہنا ہے اللہم اغفر لی. کیا کہیں گے؟ اللہم اغفر لی. اچھا اب ہم چلتے ہیں مدنی منی کی طرف. اب آپ سجدے سے جیسے اٹھیں گی تو آپ کے دونوں پاؤں سیدھی جانب جیسے سجدے میں ہیں ویسے ہی بیٹھ لیں، اور اسی طرح جیسے آپ بیٹھی ہوئی ہیں اسی طرح بیٹھنا ہوگا آپ کو. سیدھا ہاتھ سیدھی ران پر، الٹا ہاتھ الٹی ران پر. اب یہاں بیٹھ کر کیا پڑھنا ہے؟
अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली। अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली। अब ये आपका जलसा भी हो गया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अब हम जलसे से दूसरे सजदे में जाएंगे उसी तरह, और दूसरे सजदे के बाद अब हम दूसरी रकत के लिए खड़े होंगे, ठीक है। अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में जाएं। अल्लाहु अकबर। तकबीर इसी अंदाज से कहना, अल्लाहु अकबर, ठीक है। यानी अल्लाह का लफ्ज का अलिफ शुरू होगा और अकबर की राह पर हम खड़े हो जाएंगे। पंजों के बल घुटनों पर हाथ रखकर खड़े होना। अल्लाह, ये देख, समझ में आ रहे? ये अल्लाहु अकबर। इसमें असल ऐसा है कि इस मौके पर जो है वो उल्टी तरफ जोर देकर खड़े होना ये मुस्तहब है। अब हम आ रहे हैं कादे की तरफ। आइए देखते हैं मदनी गुलदस्ता। अब अगर 4 रकात फर्ज पढ़ रहे हैं तो 2 रकातों के बाद कादा ऊला कहलाता है, पहला कादा, ये वाजिब है। इसमें पूरी अत्तहियात पढ़नी वाजिब है, एक हर्फ की भी कमी नहीं होनी चाहिए। ये कादा ऊला है, इसमें पूरी अत्तहियात पढ़ी जाएगी। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अब अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना। इसमें उंगली उठाने के अल्फाज और तरीका आप देख लीजिए। अशहदु अल कहने के फौरन बाद आप छोटी उंगली और उसके बराबर वाली उंगली को हथेली से लगाएंगे और अंगूठा और बीच की उंगली का हल्का बनाएंगे, और जब इल्ला पर पहुंचेगा तो गिरा देंगे। तो मैं आपको अमली तरीका इसका बताता हूँ। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अत्तहियात पूरी कर ली। अब 4 रकात ही फर्ज है तो अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े होना, जमीन पर हाथ टेक के बगैर अल्लाह अकबर कहते हुए खड़े हो जाइए, और हस्बे मामूल नाक के नीचे हाथ बांधिए और बिस्मिल्लाह और सूरह फातिहा दोनों रकातों में पढ़ लीजिए। इसके बाद की सूरतें ना पढ़िए। इमाम के साथ नमाज पढ़ रहे हैं तो अब सूरह फातिहा पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, सिर्फ 4 रकातों में क़याम में आप क़िराअत नहीं करेंगे बल्कि चुप रहेंगे। 2 रकातों के सज्जा करने के बाद जब उठेंगे सीधे पांव का पंजा इस तरह खड़ा करें कि इसकी उंगलियां किबला रू रहें, और उल्टा पांव बिछा कर उस पर इत्मीनान से बैठे। कादा उला में भी इसी तरह बैठना है, कादा अखीरा में भी इसी तरह बैठना है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला। प्यारे मदरी मुन्नो और मदनी मुन्नियों, आप दूसरी रकत पूरी करने के बाद अब बैठ चुके हैं। दूसरी रकत के बाद जो बैठा जाता है उसको कहते हैं कादा। क्या कहते हैं? कादा। जी, कादे में बैठ चुके। तो जलसे में जिस तरह 2 सजदों के बीच में बैठे थे ना, उसी तरह बैठना है इसमें, और वही उल्टा पांव बिछाकर सुरीन पर बैठना है जिस तरह मदनी मुन्नों ने, उस तरह बैठेंगे। सीधा कदम खड़ा कर कर उसकी उंगलियां किबला रुख करना, सीधा हाथ सीधी और उल्टा हाथ उल्टी रान पर रखना, उंगलियां नॉर्मल रखना, नजर गोद पर रखना, और शहादत का इशारा करना। देखिए इशारा वगैरह तो आपको बताया जाएगा, पहले जिस तरह आपने जलसा किया था उसी तरह करना है। शहादत की उंगली के तरकीब ये है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पर गिरेगी। अच्छा, सीधा हाथ कौन सा है? सीधा हाथ ये वाला है, ठीक है। अब सीधे हाथ की बीच की उंगली कौन सी है? ये वाली बीच की उंगली हो गई, ठीक है। अब बीच की उंगली और अंगूठा इसको मिलाइए, यूं इसको मिलाए, ये गोल सा एक दायरा बन गया, ठीक है। अब ये जो 2 उंगली है ना, ये वाली छोटी वाली और इसके बराबर वाली, इसको यूं कर लें। इसको कहाँ करना है? यूं करना है। इसको यूं करें, ये दायरा बना हुआ है, यूं हो गया। अब ये गोल दायरा बना लें और ये 2 उंगलियां जो है ये पीछे की जानिब लगाइए, ठीक है। इससे यूं ये गोल दायरा, ये उंगलियां जो है बंद होनी चाहिए, ये गोल दायरा बन गया। ये शहादत की उंगली ऊपर उठानी है, ठीक है।
اب کہاں اٹھانی ہے؟ یہ والے لام پر جو ہے آپ نے انگلی اٹھانی ہے اور دوسرے والے لام پر جو انگلی گرا دینی ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ. اور جن کی پریکٹس نہیں ان کو پریشانی ہوگی، لیکن ہم نے یہ پریکٹس کرنی ہے بار بار تاکہ ہماری نماز ابھی سے اچھے انداز سے ہو. ٹھیک ہے، دوبارہ اب مدنی منی کو بھی دکھائیں گے. مدنی منی اب آپ کی طرف ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ. واہ بھائی واہ، بڑے پیارے مدنی منع ہیں. مدنی چینل کے ناظرین جو مدنی چینل کی اسکرین پر ہمیں مدنی منع مدنی منیاں ملاحظہ فرما رہے ہیں، ہمیں امید ہے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں گے. اگر کوئی چیز بھول جائیں تو یہ سلسلہ جب ریپیٹ ہوگا جب دیکھیے گا، یا پھر آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے بھی اس سلسلے کو ملاحظہ کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ مدنی منع ان کو بھی پریشانی ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے بعض چیزیں یہ صحیح انداز سے نہیں کر سکے ہوں، لیکن کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ سیکھ جائیں گے. لیکن کوشش کرنا ہے. اب آپ کھیلتے کودتے رہیں، کوشش نہ کریں، نماز پڑھتے رہیں، غلطی کرتے رہیں تو یہ صحیح بات نہیں ہے. تو آپ کوشش بھی کیجئے. کس طرح بتایا تھا، اس کو پوری نماز کو ابھی سے آپ ذہن نشین کر لیں تو انشاءاللہ جب آپ بڑے ہوں گے تو آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا. اور جو باتیں آپ کو معلوم ہو جائیں دوسروں کو بھی بتانا ہے کہ بھائی انگلی یوں نہیں یوں اٹھانا ہے، انداز ہی ہونا چاہیے. وہ کہ آپ کو کیسے پتا چلا تو آپ کیا کہیں گے، مجھے مدنی چینل پر بتایا تھا. جی اب چلتے ہیں ہم التحیات کے بعد قاعدہ اخیرہ کے مدنی گلدستہ. 3 اور 4 رکعتیں پوری کرنے کے بعد جب بیٹھیں گے تو اب جو بیٹھیں گے وہ آخر میں تو قاعدہ اخیرہ کہلائے گا. اس میں التحیات پڑھنے کے بعد درود ابراہیم بھی پڑھنا ہے اور کوئی سی معصور دعا بھی پڑھنی ہے. تو التحیات آپ سماعت فرما چکے، اب درود ابراہیم اور دعا پڑھتا ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے بعد دعائے معصور پڑھیں گے، مثلا اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. جلسے میں اور قاعدے میں نظر گود میں ہونی چاہیے، مستحب ہے، نہ بھی رکھی تو گناہ نہیں. جلسے اور قاعدے میں دونوں ہاتھ جو ہے وہ گھٹنوں کے قریب رانوں پر رکھیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. اس مدنی گلدستے کے ساتھ یہ ہے کہ ہمارے پیارے مدنی منوں نے اب نماز کے اندر پڑھنے والے اذکار کو سیکھنا ہے تاکہ آپ صحیح انداز سے نماز پڑھ سکیں. نماز طریقہ بھی صحیح آنا چاہیے اور جو نماز کے اندر پڑھنا ہے وہ بھی صحیح آنا چاہیے. اب ہم چلیں گے سلام پھیرنے کی طرف. دیکھیے اس کا مدنی گلدستہ. پہلے سیدھی طرف سلام پھیریں گے پھر الٹی طرف، اور سلام میں یہ نیت کریں گے کہ یعنی کہ اگر با جماعت ہیں تو سیدھی طرف کے مقتدیوں کی نیت کریں گے اور جس طرف امام ہوگا اس طرف کے امام کی بھی سلام کی نیت کریں گے. اسی طرح الٹی طرف بھی نیت کریں گے جو نمازی ہیں ان کی، اور امام اگر الٹی طرف ہے تو اس کی بھی نیت کریں گے. اگر اکیلے پڑھ رہے ہیں تو اب مقتدیوں کی نیت کی حاجت نہیں ہے، بلکہ دونوں طرف کو سلام پھیرتے ہوئے فرشتوں کی نیت کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو پیارے مدنی منوں اور مدنی منیوں، آپ نے اب کیا کرنا ہے، آپ نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے سلام پھیرنا ہے. پہلے سیدھی طرف پھر الٹی طرف، ہر طرف کے فرشتوں کی نیت کرنی ہے. پہلے سیدھے پھر الٹے کندھے کی طرف نگاہ کرنی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمدللہ عز وجل، نماز ہماری مکمل ہو گئی. سبحان اللہ.
اور پیارے پیارے مدنی منو، جب ہماری نماز کمپلیٹ ہو جائے، فرض نماز کے بعد، جیسے امیر السنت نے اپنے 40 روحانی علاج میں ہمیں یہ مدنی پھول عطا فرمایا ہے، جس طرح امیر السنت نے ہمیں یہ ایک روحانی علاج عطا فرمایا ہے کہ سیدھا ہاتھ سر پہ رکھ کر پہلے پڑھنا ہے ہم نے ایک بار درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اب 11 مرتبہ کہیے یا قبیشو، کیا آخر میں ہم پھر درود پاک پڑھیں گے صلی اللہ تعالی علی محمد. تو اس روحانی علاج کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل اس کا حافظہ روشن ہوگا، مضبوط ہوگا. تو جیسی نماز کمپلیٹ ہو، فرض نماز آپ پڑھ لیں، تو اس کے بعد آپ نے یہ روحانی علاج بھی پڑھنا ہے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. ماشاء اللہ عز و جل مدنی گلدستوں کی برکت سے، مدنی پھولوں کی برکت سے ہمارے مدنی منع مدنی منیا نماز سیکھ رہے ہیں. اب کون سا مدنی گلدستہ دکھا رہے ہیں آپ؟ آج کا سلسلہ تو ختم ہو گیا ہے، اب تو آپ کو نئے سلسلے میں ہی بتائیں گے. نئے سلسلے کا انتظار کیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. ہم کرتے ہیں سوال امیر اہل سنت سے، دیتے ہیں جواب امیر اہل سنت، مرشد کا جواب